बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 8 अप्रैल बरोज़ मंगल हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। लाहौर हाई कोर्ट में एक अहम केस की समाअत थी। अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान पेश ना हुए, जिसके ऊपर फिर अदालत ने बड़े सख्त अहकामात जारी किए हैं। उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि 9 मई केसेस से मुतल्लिक जो दहशतगर्दी अदालतों में ट्रायल है और एक फ़ौजी अदालतों में ट्रायल है, उससे मुतल्लिक बड़ी पेशरफ सामने आई है। कल जब दहशतगर्दी अदालतों में ट्रायल करने और आर्मी अदालतों में ट्रायल कलअदम करार देने की जो दरख्वास्तें थीं और वफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले को चैलेंज किया हुआ है, इंट्रा कोर्ट अपीलें दायर की हुई हैं आइनी बेंच में, तो वहाँ बहुत अहम चीज़ें, कल मैंने इसकी समाअत का हवाला तो मैंने आपको बताया था, लेकिन वजारत दिफा के बहुत अहम पॉइंट्स थे जो कल मैं नहीं बता सका था टाइम ना होने के बाइस, और कुछ अहम सवालात उठाए गए थे वजारत दिफा के वकील ख्वाजा हारिस साहब की जानिब से। सुप्रीम कोर्ट के आइनी बेंच में समाअत हुई और अदालत को बताया गया कि पाक फ़ौज मुल्क की सलामती को यकीनी बनाने के लिए हालत जंग में है। ये वजारत दिफा के वकील के आर्गूमेंट्स थे कि इस वक्त मुल्क के लिए और रियासत के लिए जो अफवाज पाकिस्तान है वो हालत जंग में है। ख्वाजा हारिस ने दलाइल देते हुए कहा कि पाकिस्तान आर्मी एक्ट PAA की 1952 की दफ़ात 2(1) और DI और 2 का मकसद मुसल्लह अफवाज के दीगर अरकान की तरह उन दफ़ात के तहत किसी भी जुर्म का इर्तिकाब करने वालों का एहतसाब करना था, क्योंकि इसमें मुल्क की सलामती और दिफा शामिल है। ये 1952 का 1952 का पाकिस्तान आर्मी एक्ट है और 1967 में इसमें सेक्शन 2(1)D(1) शामिल किया गया था और ये उसका हवाला दिया गया और उसके ऊपर बात की गई कि जनाब वाला इसका मकसद ये था कि कोई आम लोग, एक तो आर्मी से जुड़े लोग हैं, अगर वो कोई ऐसा गैर कानूनी काम करते हैं तो आर्मी अदालतों में या कोर्ट मार्शल हो सकता है। दूसरा ये है कि आर्मी से जुड़े कोई और लोग हैं, जैसे सिविलियन है, वो वहाँ पर कोई ठेकेदार है, कोई काम करता है, कोई इलेक्ट्रीशियन गया है, उसने कोई वहाँ पे ऑफेंस किया है आर्मी की तनसीबात के साथ और वो वहाँ पे कोई उसको ठेका दिया गया था, कुछ इस तरह का हो, तो उनको भी उसमें शामिल किया जा सकता है। अब ये सवाल ये उठा था कि चूँकि उस वक्त जब ये 2(1)D(1) शामिल किया गया 1967 में, उस वक्त जब याह्या खान का दौर था, तो उस वक्त 1962 का आइन था जहां इस तरह बुनियादी इंसानी हकूक़ नहीं थे जो 1973 के आइन में आए। 1973 के आइन में बुनियादी इंसानी हकूक़ का पूरा चैप्टर आ गया, उसमें आइन का आर्टिकल 9 भी आ गया, आर्टिकल 8 भी आ गया, आर्टिकल 8 में प्रोविज़न भी आ गई। तो ये सवाल है कि जो 1967 में अमेंडमेंट की गई थी, वो चूँकि आइन पाकिस्तान जो मौजूदा आइन है 1973 का उसके मुताबिक नहीं थी, उससे पहले की थी, तभी तो जस्टिस आयशा मलिक और मुनीब अख्तर और इजाज़ुल हसन बेंच ने उन दफ़ात को कलअदम करार दिया था कि वो अब काबिल कबूल नहीं है। और जिस FB अली केस का हवाला दिया जाता है कि FB अली केस में इन दफ़ात को गैर आइनी करार नहीं दिया गया था, वो भी 1973 से पहले का फ़ैसला है। तो इस वजह से जब 1973 का आइन आ गया और जो फंडामेंटल राइट्स आ गए और आइन का आर्टिकल 8 आ गया कि कोई भी कानून फंडामेंटल राइट्स के बरखिलाफ़ नहीं बनाया जा सकता, तो फिर उसकी आइनी हैसियत क्या होगी। ये बेसिकली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ समेत जो मुख्तलिफ दरख्वास्त गुजार हैं, एतजाज़ हसन है, जवाद ख्वाजा हैं, उन्होंने सवालात उठाए हुए हैं। आइनी बेंच ने वफाकी और सूबाई हुकूमतों के साथ साथ शुहदा फोरम बलोचिस्तान समेत दीगर की जानिब से दायर 38 इंट्रा कोर्ट अपीलें हैं, उन पर समाअत की और 9 मई के तशद्दुद में मुलव्वस फ़ौजी अदालतों में शहरियों के ट्रायल को कलअदम करार दिया था 2023 में। उन फैसलों के ख़िलाफ़ ये 38 इंट्रा कोर्ट अपीलें हैं जिनको सुना गया। ख्वाजा हारिस ने वजाहत की कि 9 मई 2023 के वाक़यात में फ़ौजी तनसीबात पर हमला किया गया, इससे मुल्क की सलामती और सालमियत को बराह रास्त ख़तरा लाहक था और इसलिए इन जराइम में मुल्क का दिफा शामिल था। उन्होंने दलील दी कि मुजरमों के मुकदमात बदनीयती की बुनियाद पर नहीं बनाए गए थे। वकील ने कहा कि मुलज़मान के ख़िलाफ़ लगाया गया जराइम इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के दायरे में नहीं आते, बल्कि वो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और पाकिस्तान आर्मी एक्ट के दायरे में आते हैं। आइनी बेंच के रुकन जमाल मंदोखेल ने निशानदही की कि सुप्रीम कोर्ट को सिर्फ इस बात का तयन करना होगा कि फ़ौजी अदालतों में आम शहरियों का ट्रायल आइन के मुताबिक है या नहीं, ख़ास तौर पर जब मुनसिफाना ट्रायल को यकीनी बनाने के लिए आइन का आर्टिकल 10A जैसी दफ़ात ग्रीन बुक में शामिल की गई हैं। जब आर्टिकल 10A जो फेयर ट्रायल है
اس کو آئین پاکستان میں شامل کیا گیا ہے، تو اس کے بعد جو آرمی عدالتوں میں سویلین کا ٹرائل ہے وہ آئینی ہے یا نہیں ہے، ہم نے صرف اس بات کو دیکھنا ہے، ہم نے کسی اور طرف نہیں جانا۔ وکیل نے جواب دیا، جب ملک کی سلامتی کی بات آتی ہے تو سخت اقدامات کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ وزارت دفاع کے وکیل خواجہ حارث صاحب نے کہا، یہ بھی وضاحت کی کہ خطرے کی سطح یا خطرے کی سنگینی کا اندازہ لگانا مجاز حکام کا کام ہے، وہ دیکھتے ہیں کہ کہاں خطرے کی سنگینی ہے اور کہاں خطرے کی سطح ہے۔ وزارت دفاع کے وکیل کی رائے تھی کہ قانون کی تشریح یا اس کا تعین کرتے وقت اسے ختم کرنے کی بجائے قانون سازی کو بچانے پر ہمیشہ زور دیا جانا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ فوجی قوانین کا مقصد مسلح افواج میں نظم و ضبط کو یقینی بنانا ہے۔ تاہم جب وکیل نے کہا کہ فوجی حکام پاکستان آرمی ایکٹ کے تحت کسی شہری کی جانب سے کیے گئے کسی بھی جرم کا نوٹس لے سکتے ہیں جس کے لیے ایف آئی آر کا اندراج بھی ضروری نہیں ہے، تو جسٹس سید حسن اظہر رضوی نے استفسار کیا کہ اس وقت کیا طریقہ کار اپنایا جائے گا، اور اگر ملزم کو پی اے اے پاکستان آرمی ایکٹ کے تحت ایف آئی آر کے بغیر گرفتار کیا گیا تو کیا ملزم کو مجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا جائے گا؟ جسٹس محمد علی مظہر نے استفسار کیا کہ ایف آئی آر کے بغیر کیسے نوٹس لیا جا سکتا ہے۔ خواجہ حارث نے کہا کہ 9 مئی کے واقعات میں ملوث ملزمان کے خلاف تعدیبی کارروائی شروع کرنے سے پہلے ایف آئی آر درج کی گئی تھی۔ وکیل نے کورٹ مارشل کی حیثیت پر روشنی ڈالی اور وضاحت کی کہ فوجی عدالتیں آئین کے آرٹیکل 175(3) کے تحت نہیں ہیں جو عدلیہ کو ایگزیکٹو سے الگ کرنے کا مطالبہ کرتی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان آرمی ایکٹ کے تحت قائم فوجی عدالتیں کسی ہائی کورٹ کے ماتحت نہیں ہیں اور اس لیے آئین کے آرٹیکل 175(3) کے دائرے میں نہیں آتی۔ جسٹس جمال مندوخیل نے استفسار کیا کہ اگر فوجی عدالتیں آئین کے آرٹیکل 175(3) کے تحت نہیں آتی تو وہ کس آئینی شق کے تحت آئیں گی، خاص طور پر جب آرٹیکل 175 خصوصی طور پر عدلیہ کے بارے میں بات کرتا ہے۔ جسٹس محمد علی مظہر نے استفسار کیا کہ فوجی عدالتیں ہائی کورٹ کے ماتحت نہیں ہیں، اس معاملے کی سماعت کو اس کے اوپر ہم آپ سے مزید بھی سوالات کریں گے۔ تو یہ میں نے آپ کو وہ چیدہ باتیں جو کل نہیں بتا سکا تھا، جو بہت اہم تھی آرمی ایکٹ سے متعلق، اور اس وقت جو ججز کا مائنڈ ہے وہ کیا ہے وہ انتہائی اہم تھا، جو تفصیلات میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ اب ہم آ جاتے ہیں لاہور ہائی کورٹ میں ایک اہم کیس تھا اینٹی انسداد ریپ ایکٹ۔ انسداد ریپ ایکٹ سے متعلق یہ ایک فل بینچ ہے لاہور ہائی کورٹ کا چیف جسٹس عالیہ نیلم کی سربراہی میں، اور اس میں جسٹس علی ضیاء باجوہ اور جسٹس فاروق حیدر اس میں شامل ہیں، اور اٹارنی جنرل آف پاکستان کو ذاتی حیثیت میں بلایا گیا تھا۔ اٹارنی جنرل آف پاکستان پیش نہ ہوئے اور پھر اس کے بعد عدالت کی جانب سے بڑی سخت آبزرویشن دی گئی۔ لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس عالیہ نیلم کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل مرزا نصر، پنجاب پروسیکیوٹر جنرل سید فرہاد علی شاہ اور ایڈوکیٹ جنرل پنجاب امجد پرویز صاحب پیش ہوئے۔ کیس کی پچھلی سماعت میں جسٹس عالیہ نیلم نے افسوس کا اظہار کیا تھا کہ جنسی زیادتی کے مقدمات میں متاثرین کی شناخت کو خفیہ رکھنے کے لیے کوئی مؤثر اقدامات نہیں کیے گئے، اور زور دیا کہ ان کا تحفظ انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ اب جانتے ہیں کہ اس وقت پنجاب اور لاہور میں جو زیادتی کے مقدمات ہیں وہ اتنی تیزی سے بڑھ رہے ہیں کہ جس کی کوئی مثال نہیں ملتی، اور اس کی سب سے بڑی وجہ جو انسداد ریپ ایکٹ ہے اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو رہا، من و عن جس مقصد کے لیے یہ بنایا گیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ ثبوت کا عالیہ نیلم نے کہا تھا کہ ثبوت کا تحفظ بہت ضروری ہے اور ویڈیو آڈیو ریکارڈنگ اور دیگر ثبوتوں کو قانون شہادت کے تحت قانونی طور پر محفوظ کیا جانا چاہیے۔ بینچ نے ملزم سلمان طاہر کی درخواست کی بھی سماعت کی، جس پر 10 سالہ بچی کو مبینہ طور پر جنسی زیادتی کا نشانہ بنانے کے الزام میں مقدمہ درج کیا گیا تھا، اور اس نے استدعا کی تھی کہ ایک ڈاکٹر نے جعلی اور غیر قانونی میڈیکل سرٹیفکیٹ جاری کیا۔ ملزم نے اپنی درخواست میں کہا کہ متاثرہ بچی کا میڈیکل معائنہ بشمول 2 انگلیوں کا 2 فنگر ٹیسٹ جو 2021 میں ممنوع قرار دیا گیا تھا، انسداد ریپ ایکٹ کے تحت نہیں کیا گیا۔ درخواست گزار نے عدالت سے اپنی ضمانت کی درخواست منظور کرنے کی استدعا کی ہوئی تھی۔ اس میں پھر انسداد ریپ ایکٹ کا پورا معاملہ کھل گیا، اٹارنی جنرل آف پاکستان کو بلا لیا گیا، ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو بلا لیا گیا، پروسیکیوٹر جنرل پنجاب کو، کہ یہ جو انسداد ریپ ایکٹ ہے اس کے اوپر عمل درآمد کیوں نہیں ہو رہا۔ سماعت شروع ہوئی تو عالیہ نیلم نے پوچھا کہ ہم نے آج اٹارنی جنرل آف پاکستان کو بلایا ہوا تھا، وہ کہاں ہے؟ ایڈیشنل اٹارنی جنرل مرزا نصر احمد نے جواب دیا کہ اٹارنی جنرل آف پاکستان سپریم کورٹ میں مصروف ہے، اس وجہ سے پیش نہیں ہو سکے۔ چیف جسٹس عالیہ نیلم نے کہا کہ اٹارنی جنرل آف پاکستان کی وجہ سے پچھلی سماعت ملتوی کر دی گئی تھی، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ عدالت فل بینچ بلائے اور وہ بغیر بتائے آج پیش ہی نہ ہوں؟ جسٹس فاروق حیدر نے ریمارک دی کہ یہ ایک سنگین معاملہ ہے، انہیں انفارم کرنا چاہیے تھا کہ وہ سپریم کورٹ میں مصروف ہیں، وہ آج ابھی آپ بتا رہے ہیں اور اٹارنی جنرل آف پاکستان کی جانب سے کوئی اپلیکیشن نہیں ہے، کوئی انفارمیشن نہیں ہے کہ وہ آج نہیں آ رہے۔ ہم کیس پڑھ کر آئے ہیں، یہ بہت اہم معاملہ ہے اور ہم اس معاملے کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں، لیکن بدقسمتی کہ اٹارنی جنرل آف پاکستان لاہور ہائی کورٹ کے احکامات کے باوجود نہ پیش ہوئے نہ انفارم کیا۔
जस्टिस फारूक हैदर ने अटॉर्नी जनरल मिर्ज़ा नसर अहमद से कहा कि हम आपके जवाब से मुतमईन नहीं हैं, ये कोई बात ना हुई कि वो सुप्रीम कोर्ट में मसरूफ़ हैं और वो पेश नहीं हो सकते। जस्टिस अली ज़िया बाजवा ने कहा कि अगर अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट में मसरूफियात थीं तो उन्हें समाअत मुलतवी करने की तहरीरी दरख्वास्त पेश करनी चाहिए थी। वो बता देते कि वो आज अवेलेबल नहीं है और वो एडजर्नमेंट की एप्लीकेशन फ़ाइल करते। उन्होंने ना एडजर्नमेंट की एप्लीकेशन फ़ाइल की, हम सारी फ़ाइलें पढ़ के आ गए हैं और अब आप कह रहे हैं कि वो नहीं है। जस्टिस आलिया नीलम ने तबसरा किया कि इसका मतलब है कि वफाक का हर इदारा अपनी मर्ज़ी के मुताबिक काम कर रहा है। जस्टिस फारूक हैदर ने कहा कि हमने हुक्म दिया था कि AGP मुआवनत के लिए पेश हों। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने कहा कि मारूजी सतह पर इस एक्ट को नाफिज करना वफाक की जिम्मेदारी नहीं बल्कि सूबों की जिम्मेदारी है। जस्टिस आलिया नीलम ने रिमार्क देते हुए कहा कि कौमी मीडिया इस मसले को ज़्यादा नुमाया नहीं करता, बैनुल-अक़वामी मीडिया ने इसे ज़्यादा उजागर किया है। उन्होंने मज़ीद कहा कि अगर बैनुल-अक़वामी दबाव ना होता तो क्या ये कानून साजी नाफिज की जाती। इसके बाद बेंच ने अदालत की मुआवनत के लिए अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को हर सूरत 14 अप्रैल को तलब कर लिया और हर सूरत पेश होने का हुक्म दे दिया। अब 14 अप्रैल को अदालत इसके ऊपर आगे समाअत करेगी और इस मामले को मंतकी अंजाम तक पहुँचाएगी। अल्लाह पाक हम सब का हामी और नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।